ਇੱਟ ਖੜਕੇ ਦੁੱਕੜ ਵੱਜੇ ਤੱਤਾ ਹੋਵੇ ਚੁੱਲਾ ਆ ਆਨ ਖਾਨ फकीरा राजी होवे बुल्ला। और इसकी हिस्ट्री बहुत पुरानी है और एक रवायत के मुताबिक हजरत बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर जो थे वो भी यहाँ पे अपने पीर और मुर्शिद को मिलने के लिए यहाँ पे तशरीफ ला चुके हुए हैं। ये जो गुलाम मुर्तजा साहब हैं ये हजरत बाबा बुल्ले शाह सरकार के और वारिस शाह सरकार और पीर वारिस शाह साहब के उस्ताद मोहतरम की ये कब्र है जी। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। मैं हूँ इश्तियाक अहमद। आपका क्या हाल है? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और मुझे उम्मीद है कि आप अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और आप लोगों की ईद माशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि ईद भी बहुत अच्छी गुजरी होगी। तो आज हम नए सफ़र में नए व्लॉग में जा रहे हैं और आपको मैं एक बात बता दूँ कि आपने ये मेरी वीडियो एंड तक देखनी है और मुझे बड़ी उम्मीद है कि आपको इसमें बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है आज के व्लॉग में। तो आज हम एक नए सफ़र पर जा रहे हैं और ये मैं आपको भी नहीं बताऊंगा कि मैं कहाँ जा रहा हूँ, ये तो आपको वहाँ पे पहुँच के ही बताऊंगा कि हम कहाँ गए हैं। ठीक है, तो दोस्तों एक और बात चलते चलते कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें, शेयर करें और जो दोस्त बाहर के ममालिक में मेरी वीडियो को देखते हैं वो लाजमी कमेंट किया करें ताकि हमें उनके व्यूज़ का पता चले कि वो हमारे बारे में क्या राय रखते हैं। ठीक है, तो इंशाल्लाह आज नए व्लॉग में आपको बहुत कुछ नया मिलने वाला है। तो चलो चलते हैं। इट खड़के दुक्कड़ वज्जे तत्ता होवे चुल्ला आ आन खान फकीरा राजी होवे बुल्ला। तो दोस्तों आज आपको पता चल गया होगा कि मैं कहाँ पे आया हूँ। अभी मैं बाबा बुल्ले शाह सरकार की नगरी कसूर में मौजूद हूँ और आज का जो मेरा मकसद है वो ये है कि आज मैं यहाँ की जो मशहूर शख्सियात हैं, जो मशहूर बुजुर्गान दीन हैं जिन्होंने आके बड़े सगीर में ख़ासतौर पर कसूर में आके दीन इस्लाम की तबलीग की और मुसलमानों की रहनुमाई की। तो आइए सबसे पहले आज हम आपको पहले ख्वाजा साहब के दरबार पे लेके चलते हैं। दामल हजूरी कसूरी जो है, जो बड़े मशहूर यहाँ के बुजुर्ग हस्ती हैं और ये भी आपको बता दूं कि ये वो बुजुर्ग हस्तियाँ हैं जिनसे हज़रत बाबा बुल्ले शाह सरकार ने तालीम हासिल की थी। तो ये बुल्ले शाह सरकार और पीर वारिस शाह साहब के भी ये उस्ताद हैं। तो आइए हम आपको इसके बारे में भी बताते हैं। तो दोस्तों अभी मैं ख्वाजा साहब के दरबार पे मौजूद हूँ और यहाँ के जो इमाम मस्जिद है, क्योंकि खातम भी यहाँ पे हैं, इमाम मस्जिद भी हैं और इनसे ख्वाजा साहब के बारे में सारा दरियाफ्त करते हैं कि वो कैसे आए थे, क्या उनकी हिस्ट्री है, वो बताएंगे। जी जनाब। बिस्मिल्लाह। ये ख्वाजा साहब के दादा जी है ना, जो जी जी अब्दुल मालिक जी ये जी अरब शरीफ से आए थे। अरब से आए थे। अरब से फिर ठीक आगे है, इनका बसेरा इधर, ठीक है, फिर आगे इनके पीर बनते हैं। ये 41 खलीफे हैं आपके ख्वाजा ठीक है। अहमद गंगोही के। तो इधर आके सारा ये मामला जो पीर बनाए हैं। तो इधर आगे इन्हें दवा सरकार की हजूरी है इसको जी ख्वाजा साहब ख्वाजा दामल हजूरी कसूरी का इनको जो खिताब मिला कहाँ से मिला है? ये आप दिल्ली से मिला, दिल्ली से मिला इनको। ये आपके पीर मुर्शिद हैं उधर, गुलाम अली दिलवी, उधर से मिला आपको खिताब। अच्छा अच्छा, ठीक है, ख्वाजा अहमद हजूरी, बिल्कुल ठीक है। तो आप उधर के रहने तो वाले इधर से, लेकिन पीर मुर्शिद इनके दिल्ली में। तो इधर आन के फिर आपने कसूर में सारा तालीम तबलीग की थी, सारा कुछ। सही है। ये आपको माशाल्लाह ये नजर आ रहा है मेरे पीछे, ये जो ख्वाजा साहब का जो मज़ार है, तो मज़ार शरीफ की आपको मैं अंदर से भी दिखाते भी है सारा और उसके बारे में और भी चीज़ें बताते हैं। ज़रा ख्वाजा साहब की करामत के बारे में बताएं कुछ ज़रा जी। ख्वाजा साहब ने तो 41 खलीफे आपने बड़े सगीर में बनाए हैं। ये पीर है सही है, देखो सामने ये जी। अब हम आ गए जी ख्वाजा साहब के दरबार के अंदर आ गए। आपको ये नज़र आ रहा है दरबार शरीफ अंदर माशाल्लाह बहुत अच्छा काम यहाँ पे किया हुआ है।
حضرت خواجہ دائم الحضوری قصوری المعروف خواجہ صاحب. اچھا خواجہ صاحب کے وہ چاچا جی کی ہے. ٹھیک ہے جی. یہ آپ سے یہ خواجہ صاحب کے والد محترم کی قبر مبارک ہے اور یہ خواجہ صاحب کی یہ قبر ہے جی. ٹھیک ہے. یہ جو غلام مرتضیٰ صاحب ہیں یہ حضرت بابا بلے شاہ سرکار کے اور وارث شاہ سرکار اور پیر وارث شاہ صاحب کے استاد ہیں. استاد محترم کی یہ قبر ہے جی. حضور خواجہ صاحب کے چاچا جی ہیں. چاچا جی دادا جی ہیں. یہ دادا جی ہیں اور جو ان کے بیٹے ہیں ان کی قبر مبارک اندر آپ کو دکھا دی گئی ہے. میں آپ کو کلیئر کرتا ہوں کہ وہ جو خواجہ صاحب کی قبر مبارک ہے یہ ان کے دادا جی کی قبر ہے اور یہ جو ان کا نام ہے غلام مرتضیٰ قصوری اور یہ حضرت بابا بلے شاہ اور پیر وارث شاہ صاحب کے استاد محترم بھی ہیں یہ. اور جو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ دادا جی کے یہ حضرت سید وارث شاہ مصنف گیر وارث شاہ جلیانہ شیخ ہاں وہ حضرت سید عبداللہ شاہ بخاری المعروف بابا بلے شاہ قصور. تو یہ سواتہ اکرام ہے. ٹھیک ہے. ان کے جو بیٹے ان کی قبر اندر آپ کو دکھائی گئی ہے. ٹھیک ہے. اب یہ ان کے والد محترم اب جو الگ سے تشریف ہے یہ جی حافظ عبد المالک صاحب جو ہیں والد محترم ہیں حضرت مرتضیٰ صاحب کے. غلام مرتضیٰ صاحب. تو یہ دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ یہ جو مزار کی آپ کو میں نے زیارت کروا دی ہے اور یہ ابھی ہم لوگ اس قبرستان میں موجود ہیں اور یہ قبرستان کوئی 500-600 سال پرانا قبرستان ہے. یہ میں آپ کو دکھا دوں. یہاں پہ یہ دیکھیں یہ کتنی پرانی قبریں ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ یہ دیکھیں اور اس کی ہسٹری بہت پرانی ہے. اور ایک روایت کے مطابق حضرت بابا فرید الدین گنج شکر جو تھے وہ بھی یہاں پہ اپنے پیر و مرشد کو ملنے کے لیے یہاں پہ تشریف لا چکے ہوئے ہیں. تو یہ بہت بڑا قبرستان ہے اور یہ جو خواجہ صاحب کا جو دربار ہے وہ بالکل قبرستان کے بیچ میں ہی بنا ہوا ہے. تو دوستو ابھی آپ کو میں نے حضرت خواجہ صاحب کو بڑے مشہور یہاں کے ولی اللہ ہیں ان کا بھی مزار آپ کو میں نے دکھایا. میں ابھی اس مزار میں دربار کے اندر بیٹھا ہوا ہوں اور ان کے جو دادا جی ہیں حضرت غلام مرتضیٰ نوری حضوری قصوری جو کہ حضرت بابا بلے شاہ سرکار اور پیر وارث شاہ کے استاد محترم بھی ہیں ان کا بھی آپ کو ان کا بھی مزار ساتھ ہی وہ بھی میں نے آپ کو دکھایا ہے. اور ان کے بھی آگے جو والد صاحب ہیں حضرت حافظ عبد المالک صاحب ہیں ان کا بھی آپ کو میں نے مزار دکھا دیا ہے. تو آج کا جو مقصد تھا بیسیکلی قصور میں جتنے بھی اولیاء اللہ ہیں ان کے مزارات کی آج میں نے آپ کو زیارت کروانی ہے. یہ میرے کزن ہیں محمد جوید اور یہ یہاں کے رہائشی ہیں. یہ ان کو ساتھ میں اس لیے لے کر آئے کہ یہ یہاں کے بارے میں پراپر ہمیں گائیڈ بھی کریں گے اور بتائیں گے بھی. تو یہی ہمیں پہلے یہاں پہ لے کر آئے ہیں. انہوں نے ہمیں دکھایا یہاں پہ ماشاءاللہ ان بزرگوں کی بہت بڑی کرامات بھی ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ حضرت بلے شاہ سرکار جیسی اتنی بڑی ہستی جو ہیں ان کا مزار بھی قصور میں ہے. اور یہ میں پہلے ان کے استاد کی مزار پہ آپ کو لے کر آیا ہوں. پھر آپ کو میں ابھی اور بھی مزارات کی زیارت اسی ولاگ میں کراؤں گا. تو جناب اب ہم نے آگے کون سے مزار میں جانا ہے بتائیں جی ذرا. یہ آگے اس کے قریب قریب جو مزار ہے وہ پیر بنجی شاہ کا ہے. ٹھیک ہے. یا وہاں آپ کو لے کے چلتے ہیں. اس سے پہلے میں آپ کو ایک بات بتانا چاہوں گا کہ قصور جو ایک وقت پہ علم فنون اور اکانومی کے لحاظ سے بہت بڑا گڑھ تھا بدصغیر پاک و ان کا. اور لوگ بہت دور دور سے یہاں جو نا علم حاصل کرنے آتے تھے. اور انہیں میں سے جو مشہور شخصیت جو قصور سے بن کے نکلی ان میں حضرت بابا بلے شاہ سرکار اور پیر وارث شاہ یہ مشہور شخصیت ہے. اس کے علاوہ بھی یہاں بہت سارے لوگ آتے تھے. اور اسی سلسلے میں حضرت بابا بلے شاہ کے والد جو کہ مشہور قصہ ہے صوفی محمد درویش صاحب جی رحمۃ اللہ علیہ وہ اس کا بھی لوگ آپ کو میں نے دکھایا ہوں. وہ قصور میں تشریف لائے اپنے جو سارے آباؤ اپنا خاندان کے ساتھ صرف تعلیم کے سلسلے میں. تو یہاں آ کے جو ان کا سلسلہ جو ان کا بن گیا وہ شاہ عنایت قادری کے ساتھ بن گیا. چونکہ ان کو بھی شوق تھا بلے شاہ سرکار کو. تو جب شاہ عنایت قادری کے ساتھ ان کا جو سلسلہ بن گیا یہ بیسیکلی کشمیر پور شریف سے رہنے والے تھے. وہ
शरीफ खुद एक बहुत बड़ा मुकाम रखता है। तो ये एक मशहूर किस्सा है जी, उन्होंने बुलाया अपने वहाँ के जो अबाओ अजदाद थे सूफी दरवेश मोहम्मद साहब ने, उन्होंने उनको बुला के यहाँ कहा कि ये मेरे बेटे को समझाएं, ये जो है ना सैयद हो के एक राई का मरीद बन गया, उसको समझाएं कि हम सैयद है, हमारी ज़ात जो ना बहुत बड़ी है। वो उसके अबाओ अजदाद यहाँ तशरीफ़ लाए, तो यहाँ आकर उन्होंने पूछा, क्योंकि उस वक्त कैमरे का दौर नहीं था, तस्वीरों का दौर नहीं था, और लोग जब हिजरत कर जाते थे तो उनको पता नहीं होता था कि हमारे जो बड़े हैं बुजुर्ग हैं वो कहाँ के रहने वाले हैं। तो जब वो यहाँ आए उन्होंने आगे पूछा कि इत्तेफाक से बाबा बुल्ले शाह सरकार से वो मिले। उन्होंने आके पूछा कि तुसी कौन हो। वो चूँकि वहाँ की पंजाबी ज़ुबान मोस्ट सराइकी टाइप पे आती है, उन्होंने पूछा कि तुसी कौन हो। आपने उनसे पूछ लिया कि आप कौन हैं। उन्होंने अपनी ज़ुबान में बोला कि हम उचेरे, पंजाबी में आपको बताता हूँ, असी उचेरे साड़ी ज़ात उचेरी, असी उच्च शरीफ च रहने। उन्होंने अपना तारफ इस तरह करवाया। वो आगे से सरकार बाबा बुल्ले शाह ने फरमाया, असी कसूरी साड़ी ज़ात कसूरी, क्योंकि विच कसूर ते रहने आ, जे कोई आप तो बड़ा वेखे नीवे बन बन बहने। तो ये एक मशहूर किस्सा था जिस जो कसूर में आना जो आए सरकार बाबा बुल्ले शाह, तो उन्होंने जवाब दिया। तो जनाब आपने ये एक किस्सा सुन लिया। अभी सरकार बाबा बुल्ले शाह सरकार के उस्तादों से लेके हम एंड पे जाएंगे उनके मज़ार पे भी, तो आपको जानकारी में